أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين الله أكبر سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم दोबारा पढ़े أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد
इबादिल्लाहिस सालिहीन इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना व अशहदु अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व रसूलुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला मुहम्मदिन व अला आलि आलि मुहम्मदिन मुहम्मदिन कमा सल्लैता कमा सल्लैता अला इब्राहीम अला इब्राहीम व अला व अला आलि आलि इब्राहीम इब्राहीम इन्नका इन्नका हमीदुम मजीद हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा बारिक बारिक अला मुहम्मदिन व अला अला मुहम्मदिन व अला आलि आलि मुहम्मदिन मुहम्मदिन कमा बारकता कमा बारकता अला इब्राहीम अला इब्राहीम व अला व अला आलि आलि इब्राहीम इब्राहीम इन्नका इन्नका हमीदुम मजीद हमीदुम मजीद रब्बि जअलनी रब्बि जअलनी मुकीमस्सलाती मुकीमस्सलाती बेटा मुकीमस्सलाती नहीं कहेंगे, मुकीमस्सलाती मीम के ऊपर जबर पड़ेंगे। मुकीमस्सलाती मुकीमस्सलाती व मिन ज़ुर्रिय्यती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल रब्बना व तक़ब्बल दुआ। दुआ लंबा करे, दुआ दोबारा पढ़े, मैं पढ़ाती हूँ। दुआ दुआ रब्बना ग़फ़िरली रब्बना ग़फ़िरली वली वालिदैया वली वालिदैया वलिल मुमिनीना वलिल मुमिनीन यौमा यौमा यक़ूमुल हिसाब यक़ूमुल हिसाब रब्बना रब्बना आतिना आतिना फिद दुनिया फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरती हसनतम व फिल आखिरती। इस लफ्ज को दोबारा पढ़े, हसनतम व हसनतम व फिल आखिरती फिल आखिरती हसनतम वकीना हसनतम व क़िना हसनम वकीना नहीं, दोबारा पढ़े, मैं आराम से आपको पढ़ाऊंगी। हसनतम वकीना हसनतम व क़िना शाबाश। अज़ाबन्नार अज़ाबन्नार अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह अस्सलामु